बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल में मैं हूं जवाद कमाल। वफाकी हुकूमत ने टैक्स एमनेस्टी स्कीम का ऐलान एक बार फिर से मौखर कर दिया है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ये कहते हैं कि स्कीम के कुछ नुकात को मज़ीद बेहतर बनाने पर इत्तेफाक हुआ है, जबकि वज़ीर ख़जाना असद उमर ने चंद रोज़ कबल टैक्स एमनेस्टी स्कीम लाने का ऐलान कर दिया था, जिस पर काफ़ी तनकीद हुई थी और पीटीआई को इन मामलात पर तनकीद का सामना भी करना पड़ा था, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में जब टैक्स एमनेस्टी स्कीम मुतारिफ करवाई गई थी उस वक्त सबसे ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तनकीद की थी। और दूसरी जानिब पार्लिमानी निज़ाम के बजाय सदारती निज़ाम लाने की बातें हो रही हैं, काफ़ी ज़्यादा ज़ेर गर्दिश हैं ये बातें, जिस पर पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ सामने आया। आसिफ जरदारी साहब इस मामले की मुखालफत कर चुके हैं और कमर ज़मान कायरा ने भी आज ये कहा है कि मुल्क पार्लिमानी निज़ाम के तहत ही चल सकता है। उन्होंने 18वीं तरमीम से मुतालिक भी पीपी के तहफ़्फ़ुज़ात को दोहरा दिया है। इसके अलावा सिंध असेंबली में खासी गर्मा गर्मी हुई है। आज अपोजिशन एफआईआर दर्ज करवाने जा रही है स्पीकर सिंध असेंबली के खिलाफ, और अब से कुछ देर पहले चेयरमैन नैब ने भी बड़ा अहम बयान दिया। उन्होंने कहा कि नैब कोई पॉलिटिकल इंजीनियर नहीं कर रहा है, और डिक्शनरी में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का मतलब भी देखना पड़ा। डिक्शनरी को पहले दिन से वाज़ेह कर चुके हैं कि नैब का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। चेयरमैन नैब ने कहा कि तनकीद होती है कि नैब मामलात को मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचा रहा। बड़े बड़े लोग, वो लोग जिनकी तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकते थे, वो जेलों में हैं। क्या ये मंतकी अंजाम नहीं? आज के न्यूज़ वन स्पेशल में हम इन तमाम तर उमूर पर बात करेंगे। हमारे साथ कराची से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा आजिज़ धामरा साहब हैं, जबकि लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन पंजाब असम्बली मुसर्रत चीमा साहिबा ने ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। आजिज़ धामरा साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। हुकूमत फिलहाल तो कोई टैक्स एमनेस्टी स्कीम नहीं ला रही है, आप लोग बिला वजह तनकीद कर रहे थे, जैसे आज फवाद चौधरी साहब ने कहा कि नॉन इश्यूज पर सियासत हो रही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अभी आपने कहा कि फिलहाल वो स्कीम जो है वो नहीं आ रही। लफ्ज़ फिलहाल का इस्तेमाल की नौबत तो आ चुकी ना, और ये आम एक कॉमन एक डिबेट हो चुकी चल रही है, और हुकूमती जो सिफ़े हैं उनमें बड़ी भगदड़ मची हुई है। और मैं आपको ये श्योरिटी के साथ बता सकता हूँ कि जिस स्कीम के ऊपर वफाकी काबीना के अंदर बहस हो चुकी हो, और उसमें ना तो उसको रद्द किया गया है ना उसको पास किया गया है, और पास ना करने की जो वजह है वो सिर्फ ये है कि इसी इम्यूनिटी स्कीम को माजी में तहरीक इंसाफ हराम करार दे चुकी है। अब कल की जो डिबेट है उसमें सिर्फ इतनी बहस हुई है कि जनाब इसको बूटी जो आपने हराम करार दी थी वो खाने जैसी नहीं थी, अब उसको पानी में धो के हम खा सकते हैं। कुछ ने कहा है कि नहीं जनाब, आम पानी से नहीं, इसको मिनरल वाटर में धो के बाद में हम खा सकते हैं, खाएंगे जरूर। अब ये इनसे पूछें कि एक वो स्कीम जिसको आपने करार दिया था हराम, जो मुल्क के मुफाद में नहीं थी, जो डाकू और चोरों को शेल्टर देने के लिए थी, आज उस स्कीम को अगर ये डिनाई करते हैं तो उस एजेंडा में शामिल क्यों हुई? वफाकी काबीना एक बहुत बड़ा इदारा होता है पाकिस्तान के अंदर, उसमें डिबेट हुई है। उसमें इनके वुज़रा ने सिर्फ इतना कहा कि हमें मुतमिन करें, क्योंकि टॉक शो में जब हम जाएंगे, वैसे तो इनकी कारकर्दगी 0/0 है, उन चीज़ों को नॉन इश्यूज को इशू करते हैं। जैसे आपने डिसइंफॉर्मेशन साहब की अभी बात की कि वो करें कि नॉन इशू को ये इशू कर रहे हैं, तो इनको तो वाकवर मिल रहा है मुसलसल टीवी टॉक शो में, बजाय महंगाई पे बात करने के, बजाय जो तूफान खड़ा किया हुआ इन्होंने अवाम दुश्मनी का, उस पर बात करते हुए हम बात करते हैं कि पापड़ वाले, फालूदे वाले, अरे भाई उनके ऊपर तो ऑलरेडी केसेस चल रहे हैं नेब के अंदर, वो अदालत के अंदर होते हैं, और शाम को ये जो डिबेट होती है इन चीज़ों पे, उनके सवालों के जवाब तो देने हैं कंसर्न जो इदारे हैं, नेब या अदालतें, उसमें। तो टॉक शो में तो हमारा मौजूद बहस होना चाहिए हुकूमती कारकर्दगी के बुनियाद पे, मगर जब हम नेब और अदालती मामलात पे यहाँ डिस्कस करते हैं तो हुकूमत को वाकवर मिलता है, और ये बड़े खुश हैं इस बात से कि हमारी महंगाई पे, डॉलर के रेट पे कोई बात नहीं हो। हम 8 माह से हुकूमत में नहीं है, मतलब जो अपोजिशन की जमातें आप हैं, जो टैक्स जो है आप कह रहे थे कि जब हम आएंगे तो लोग लाइन में खड़े हो जाएंगे और एक दूसरे को धक्के दे रहे होंगे कि मैं टैक्स जमा करा दूं, क्योंकि पाकिस्तान में बड़े नेक और क्रेडिबल हुक्मरान आ गए हैं। तो उसका क्या हाल है जो आपकी रेवेन्यू कलेक्शन है टैक्स, और इस साल टैक्स कलेक्शन जो है वो कम हुआ है। मुसर्रत साहब, आप लोग खुद मौका देते हैं, वफाकी हुकूमत ने टैक्स एमनेस्टी स्कीम का ऐलान फिर मौखर कर दिया। आप लोगों ने ऐलान भी आपने किया था लाने के लिए। वफाकी काबीना के इजलास में खबर यह है कि वज़ीर आज़म स्कीम के बाज़ नुकात पर मुतमईन नहीं थे, पहले ऐलान फिर मौखर। क्या ऐलान से पहले वज़ीर आज़म को एतमाद में नहीं लिया गया था? मामला है क्या? और टैक्स एमनेस्टी स्कीम की जो सबसे बड़ी नुकात आपकी जमात है, अब उसकी हिमायत में बयान देने जा रही, मौक़िफ़ में तब्दीली क्यों?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता दूं कि मौक़िफ़ में तब्दीली अगर कहा जाए तो फिर अपोजिशन को ये पता होना चाहिए कि हमने जो मैंडेट लिया है अवाम से, वो हमने ये कह के लिया था कि हम चोरों को आते साथ लटकाएंगे, इस मुल्क से करप्ट माफिया को पाक और साफ करेंगे, इस मुल्क को करप्शन से हमेशा के लिए आज़ाद करेंगे। और आपको पता है कि 8 माह हो गए और जब भी हम करप्शन के अगेंस्ट कोई मीडिया टॉक करते हैं या हम करप्शन की बात करते हैं, मैं कंप्लीट कर लूं। अच्छा, तो सबसे पहले ऑपोजिशन को लगता है कि हम गाली गलोच कर रहे हैं, हम रिवेंजफुल पॉलिटिक्स कर रहे हैं, तो इनको ये पता होना चाहिए कि जब उसमें भी अगर हम सब्र और आजमाइश हमारी बहुत बड़ी चल रही है, तो जहां तक बात रह गई एमनेस्टी स्कीम की, हाँ इसमें 2 तरह की राय मौजूद है, इसी वजह से आज इसको मौखर किया गया। एक राय ये बिल्कुल है कि एमनेस्टी स्कीम देने का आपको पता है कि माजी में भी लोगों को मिलती रही, लेकिन एक राय ये है कि एक आखिरी मौका दे दिया जाए और फिर हम अपने उस मैंडेट पे जो हमें पब्लिक ने दिया है कि हम फिर जीरो टॉलरेंस के साथ किसी को भी हम टॉलरेट नहीं करेंगे, एक लास्ट मौका दे दिया जाए कि जिन्होंने अपने एसेट्स छुपाए हुए हैं वो डिक्लेयर कर दें। और उसकी वजह यह है कि ये जब टॉक शोज अगर हम आज ये एक मौका एक चांस दिए बगैर ये ऑपरेशन करते हैं, तो फिर यही जो अपोजिशन वाले आज बैठ के लेक्चर देते हैं कि मुल्क की इकोनॉमी बड़े खतरे में है, जिन्होंने 70 साल इस मुल्क पे हुकूमत की, 35 साल एक पार्टी की दौरे हुकूमत रहा, तो वो आज आके बताते हैं कि इस मुल्क का जो ये सारा, आप ये कह रही है कि एक मौका और दे दिया जाए। जब यही मौका PMLN ने दिया था पैसा वापस निकालने के लिए जिन लोगों ने छुपाया हुआ है, उस वक्त तो आप लोग बहुत ज्यादा तनकीद कर रहे थे। अच्छा, दूसरी बात, एक ऑपोजिशन वो है जिनकी आज भी सिंध में हुकूमत है और जो 5 साल पहले फेडरल में गवर्नमेंट करके गए, और दूसरी वो है जिन्होंने अभी रीसेंट पास में इस मुल्क की फेडरल एंड सबसे बड़े सूबे पंजाब की हुकूमत छोड़ी। 10 साल कंसेक्टिव मिले हैं सिंध में पीपल्स पार्टी को, और आज वो हमसे जब परफॉर्मेंस की, हाँ ये बहुत अच्छी बात है, इस मुल्क के अवाम, इस मुल्क का मीडिया और आप लोग जब एहतसाब की बात करें, हमारे एहतसाब की बात करें, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इनके मुंह से ये बातें हमें ना समझ आती है ना जेब देती है। धामना साहब, मुशर्रफ साहब कह रही है जो हम एमनेस्टी स्कीम ला रहे हैं वो एक आखिरी मौका देना चाह रहे हैं, जिन लोगों ने पैसा छुपाया वो बाहर निकाल लें। देखिए उसकी वजह ये कि देखिए, पहली बात तो ये है, मेरी बहन ने अभी जितनी भी गुफ्तगू की, उन्होंने अपने 8 माह की कारकर्दगी बयान नहीं की, अपोजिशन पे बात की। इनके पास एक ही चूरन है बेचने के लिए दुकान में मौजूद है, और ये मुसलसल 5 साल से यही चूरन बेचते रहेंगे। देखिए मेरी बहन, आपने गुफ्तगू की, मैंने सुनी, आपने गुफ्तगू की, मैंने सुनी, इस तरह आप भी बात नहीं कर सकेंगी। देखें, इन्होंने अपनी कारकर्दगी नहीं बताई, इन्होंने ये नहीं कहा कि हमने 8 माह। दूसरी बात, चलो फेडरल गवर्नमेंट के 8 माह का हिसाब हम नहीं ले रहे हैं, हम सिर्फ इतना पूछ रहे हैं कि जो एमनेस्टी स्कीम जिसकी जस्टिफिकेशन आज वो बता तो रहे हैं, करप्शन के खिलाफ हमारा जीरो टॉलरेंस है, ये कारकर्दगी है। तो अच्छा, तरक्की करप्शन के खिलाफ जीरो टॉलरेंस है, करप्शन के खिलाफ नहीं, तरक्की के देखें, एमनेस्टी स्कीम आ क्यों रही, उसका सबब क्या है? इनके अपने लोग जो हैं वो धंधे में मुलविस हैं, उनको ये सेव करना चाहते हैं, क्योंकि टॉक शो में उनके नाम बार बार जब लिए जाते हैं। अब मिसाल के तौर पर 3 दिन पहले तरीन साहब ने करप्शन के खिलाफ बात की, मैं मर ना जाऊं इस सादगी पे कि तरीन साहब लेक्चर दे रहे हैं करप्शन के खिलाफ, जो डिक्लेयर्ड है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, अपोजिशन से नहीं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। एक ऐसी शख्सियत जिनकी डिक्लेयर्ड हुई, वो छुपाए हुए जो असासे थे या प्रॉपर्टी थी UAE से, अब वो निकली है न्यू जर्सी से, आगे किसी और मुल्क में निकलने जा रही है, तो इसलिए इनको एमनेस्टी स्कीम हर सूरत में देनी है। और मैं दूसरी बात कहता हूं कि चलो फेडरल गवर्नमेंट से मैं सवाल नहीं कर रहा, 5 साल आपने कहा कि हम सूबे में हुकूमत कर रहे हैं, आपने भी 5 साल 8 माह से हुकूमत कर रहे हैं। चलिए ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। आपसे ही आज मैं सिंध असेंबली के हवाले से भी जरा बात करना चाहूंगा। काफी गर्मा गर्मी हुई है। PTI रुकन खुर्रम शेर जमान साहब ने कहा कि स्पीकर ने उन्हें ऐवान में धमकी दी है और अब वो FIR दर्ज करवाएंगे। फिरदौस शमीम नकवी ने कहा है कि मसाइल का जवाब बदमाशी से नहीं दलील से देना चाहिए। पर आप लोग विफाक में हुकूमत पर तनकीद करते हैं, जब सिंध असेंबली में अपोजिशन नाराज है, और वहां पर मामला कैसे आगे बढ़ेगा, कानून साजी कैसे होगी, लेजिस्लेशन कैसे होगी? सर इसका जरा जवाब दें। मैं इनसे पूछ रहा हूं,
मैं इनसे पूछ रहा हूं कि सिंध असेंबली में लेजिस्लेशन आप रिकॉर्ड उठाएं, मेरे कहने पे न जाएं, आप रिकॉर्ड उठाएं कि पाकिस्तान के चारों सूबाई असेंबलियों में से रिकॉर्ड जो कानून साजी की है वो किस असेंबली में की है। और दूसरी बात मैं कहने जा रहा हूं कि जिस सूबे पे आप ज्यादा तनकीद करते हैं कि यहाँ पैसे खाए गए, मनी लॉन्ड्रिंग की गई, ये किया गया, फिरदौस शमीम नकवी साहब कह रहे हैं कि असेंबली में हमारे मसाइल का जवाब जो बदमाशी से दिया जाता है। मेरी बात तो सुने, फिरदौस शमीम तो अभी आए हैं, मोहतरमा फिरदौस शमीम साहब अभी आए हैं। मेरी बात कहने की है, जिस सूबे पे आप ज्यादा तनकीद करते हैं करप्शन की, वो सूबा नेशनल ग्रिड में 760 मेगावाट बिजली दे चुका है। आप बताएं अपने सूबे में जहां पर 5 साल हुकूमत की है कितनी मेगावाट बिजली दी है नेशनल ग्रिड में आपने, जरा ये तो बताएं कौन को, जहां पर 5 साल कंप्लीट हुकूमत की है। जी मुसर्रत साहिबा क्या जवाब देंगी आप? अपोजिशन सिंध में काम नहीं करने दे रही, धामना साहब कह रहे हैं कि आगे, उसके बावजूद भी सबसे ज्यादा लेजिस्लेशन सिंध असेंबली में ही हुई है। अच्छा देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि सिंध असेंबली माशाल्लाह से ओवर लेजिस्लेटेड असेंबली है, और मेरा ये मानना है कि सिर्फ लेजिस्लेशन करने से काम नहीं बनेगा। इस मुल्क में तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही एग्जीक्यूशन का है। देखें, कवानीन पे कवानीन, सुपर लेवल के कवानीन आप बना दें, एंड जब एग्जीक्यूशन की बात आए तो मशहूर जमाना फालूदे वाले, रेडी वालों के जिस तरह से अकाउंट्स मंजरे आम पे आए हैं, उसकी भी दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती। जो बात सिंध से शुरुआत हुई, लेकिन माशाल्लाह से हमारे पंजाब वाले फिर भी उन्होंने टॉप किया, वो इनसे आगे निकल गए। अच्छा, उसके बाद आपको भी पता है कि फिर आपको पता है कि बाजी जो है ना, आपकी जो दूसरा जरदारी साहब की बहन, उनके कितने सिलाई सेंटर है, वो तो अदालतों में है, वो तो अदालतों में है, मगर सिलाई मशीन वाली भी नाम ले लें तो इजाफा हो जाएगा। मैं आपको अगली दफा कंप्लीट हो जाएगी सिलाई मशीन वाली। अच्छा, दूसरी बात जहां तक रह गई बात है एग्जीक्यूशन की, हाँ इनसे कहें कि इन्होंने ग्रिड में जो नेशनल ग्रिड में ठीक है बड़ी पावर दे दी, इनसे जरा जो थर के बच्चे हैं ना, उनके जरा मरने का भी इनको मोर्टेलिटी रेट पता है, और वहां पे जो लोगों को पानी पीने का नहीं मिलता। चलिए बहरहाल अभी इस वक्त थर्ड टॉपिक नहीं है, आगे बढ़ते हैं। मुसर्रत साहब, सियासी अवामी में पार्लियामेंटी निजाम के बजाय सिंध में आए और विजिट करें सर का, दूर से बैठे बात न करें, आप सर का विजिट करें। और सिलाई मशीन की बात क्यों नहीं कर रही हैं आप मैडम? सिलाई मशीन वाली अम्मा जी की बात क्यों नहीं कर रही हैं, जिसने सिलाई मशीन से न्यू जर्सी में प्रॉपर्टी बनाई? जरा उसका भी नाम ले देना। आप तो बड़े क्रेडिबल लोग हैं, सच्चे लोग हैं, सिलाई मशीन का जिक्र भी कर दें कौम के सामने। थोड़ा सा आप लोग कचरे वालों को भी इंट्रोड्यूस करवा लेते। जहां तक सिलाई मशीन वाली भी जिक्र कर देना। सिलाई मशीन वाली अम्मा कौन है? भाई है, लोगों को पता है। जहां तक बात रह गई, हाँ नहीं भाई, बीआरटी मंसूबा एक ही मंसूबा था केपीके का, वो करप्शन की नजर हो गया। आप में से बीआरटी एक ही मंसूबा था, वो करप्शन की नजर हो गया। बाकी आपने क्या किया अपने सूबे में, क्या किया आपने? ठीक है, एक ब्रेक के जाने जाना होगा, उसके बाद आगे बढ़ेंगे नाजरीन, और हम बात करेंगे जो सियासी ऐवानों में पार्लिमानी निजाम के बजाय सदारत डालने की बातें हो रही हैं, और 18वीं तरमीम पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो बहुत ज्यादा सख्त मौक़िफ़ है, वो क्यों है, एक ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक। सियासी ऐवानों में पार्लिमानी निज़ाम के बजाय सदारती निज़ाम लाने की बातें हो रही हैं। इसके अलावा 18वीं तरमीम के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा सख्त मौक़िफ़ सामने आया है। सिंध में अस्पतालों को वफाक मुंतकली के हवाले से भी खासी गर्मा गर्मी हो रही है, बहस हो रही है। मुसर्रत साहिबा, ऐवानों में पार्लिमानी निज़ाम के बजाय सदारती निज़ाम लाने की बातें हो रही है, कोई खिचड़ी पक रही है इस हवाले से? इसको मैं खिचड़ी नहीं कहती। आपको पता है कि पूरी दुनिया में दोनों तरह के जो निज़ाम हैं वो राइज हैं। बात यह है कि कहीं किसी जगह पे सदारती जो निज़ाम है वो सक्सेसफुल है और कहीं पार्लिमानी निज़ाम सक्सेसफुल है। लेकिन अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन में देखें एज ए लेजिस्लेटर, एज ए पार्लियामेंटेरियन, तो हमारा जो पार्लिमानी निज़ाम है इसने अवाम को कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाया। अभी जो आप बात कर रहे थे, हाँ ये इलेक्टेबल्स की जो पॉलिटिक्स है, इलेक्ट होके ऐवानों में आना और फिर एक जाती एजेंडे पे, और वो जाती एजेंडा आज के दिन तक का जो आप पॉलिटिकल एनालिसिस अगर निकाल लो, ये नहीं कि हम किसी को क्रिटिसाइज करें, अब जितने भी अदवार गुजरे हैं माजी में आप उनमें देखो तो ये जो पार्लिमानी निज़ाम है उसने अवाम को, गरीब आदमी को, आम आदमी को कुछ नहीं दिया सिवाय अपने आप को प्रोटेक्ट करने के। लेजिस्लेशन वो हुई जो प्रो, कैसे क्या पॉइंट्स होंगे जिससे सदारती निज़ाम के जरिए अवाम को रिलीफ मिलेगा? मेरा ये मानना है कि देखें बहुत सारी हमारे इस सिस्टम में बहुत सारी कबातें हैं
جن کو اگر ہم آج بھی ریالٹی چیکس نہیں دیں گے, آج بھی ہم یہ جو مطلب متعصب ہونے کی ایک اینک اتار کے نہیں دیکھیں گے, تو میرا خیال ہے کہ اگلے 100 سالوں میں بھی, کروڑ سالوں میں بھی ملک کی ڈائریکشن سیدھی نہیں ہو سکتی. میرا یہ ماننا ہے کہ وہ سسٹم جو آپ کے عام آدمی کو یا میسج کو کور نہ کریں, ان کے سمراٹ اس سسٹم کے نہ پہنچ رہے ہوں, تو پھر دوسری آپشن جو پوری دنیا میں باقی ملکوں میں سکسیسفل ہے ان پہ غور کرنا, ان کو دیکھنا, اس چیز کو آپٹ کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے. صاحب, پیپلز پارٹی کسی بھی مجوزہ صدارتی نظام کی مخالفت کر رہی ہے, کیا تحفظات کیا ہیں آپ کے اس نظام کے حوالے سے؟ دیکھیں, مجھے تو بڑا افسوس ہو رہا ہے میری بہن کی اس گفتگو سے, جو بیٹھی اسمبلی میں ہیں, جمہوری نظام میں ہے, پارلیمانی نظام میں ہے, مگر ان کو سوٹ نہیں کرتا, مگر بیٹھنا وہیں پہ ہے. یہ عجیب ایک منطق ہے. سوری ٹو سے, مجھے احترام ہے اپنی بہن کے لیے, یہ ان کی پارٹی کی رائے ہے کہ ایک ایسی شرارت بھی کی جائے اور قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا جائے تاکہ ان کی جتنی بھی ناکامیاں اور کوتاہیاں ہیں اس پہ کوئی بات نہ کر سکے. جو نظام آپ کو صحیح نہیں لگے, آپ کو وہاں بیٹھنا نہیں چاہیے. مجھے اگر آپ کا چینل اچھا نہیں لگے گا, میں اسٹریٹ فارورڈ منع کر دوں گا کہ میں یہاں پر نہیں بیٹھوں گا, مگر بیٹھوں گا بھی وہیں پہ اور کرٹیسائز بھی اسی پہ کروں گا. یہی تو جمہوریت ہے, اس میں آزادی ہوتی ہے کہ آپ تنقید کرتے ہیں, ایک گنجائش ہوتی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مریض ہے اس کو ٹھیک کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے, گلا دبا کے اس کو مار دیا جائے, مریض ٹھیک ہو جائے, نہ مریض رہے گا نہ بیماری رہے گی. ارے بابا, اس ملک میں آئین جو ہے متفق, وہ اس نظام نے دیا. پاکستان کو اچھا عاجز صاحب, ایک اور بڑے اہم معاملے پر آپ کی جماعت کا اختلاف ہے, وہ ہے 18ویں ترمیم. عاجز صاحب سر, ایک اور بڑے اہم معاملے پر آپ کی جماعت کا اتفاق ہے 18ویں ترمیم کا, خاص طور پر سندھ میں جو اسپتالوں کی. اگر آپ نے مجھ سے یہ پوچھا ہے, دیکھیں آپ نے میری بہن کو انٹرپٹ نہیں کیا, انہوں نے شکوا کیا. میں اسی معاملے کو آگے بڑھا رہا ہوں سر. یہ پوچھ رہے ہیں کہ میں بتاؤں, نہیں میں بتاؤں نا کیا خرابی ہے. یہ تو ایک شرارت ہے. اور دوسری بات, صدارتی نظام میں جب ایک شخص کو آپ پاور دے دیتے ہیں, وہ کالا کرے سفید کرے کون پوچھ سکتا ہے, مگر اس نظام میں ہر 5 سال کے بعد آپ کو عوام کے پاس جانا پڑتا ہے اور عوام جو ہے وہ بہتر آپ کا احتساب کر سکتی ہے. اس نظام میں ایک ہی شخص آپ کو جنبش قلم سے سب کچھ چلا سکتا ہے. تو خدارہ میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, اس قوم اور اس ملک پہ, نظام پہ رحم کریں. اگر ٹھیک نہیں ہے تو ٹھیک کریں. ٹھیک ہے, اگر نظام ٹھیک نہیں تو ٹھیک ہونا چاہیے. سر ایک اور معاملہ ہے جس پر گھر میں بیٹھ کے اس کو آگ نہ لگائیں. ٹھیک ہے سر, میں آپ سے پہلے اس کا جواب لے لیتا ہوں. ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے, آپ کی جماعت بہت زیادہ مخالف ہے, وہ 18ویں ترمیم, خاص طور پر سندھ میں جو اسپتالوں کے وفاق کو منتقلی کا معاملہ ہے, اس پر بھی بہت گرما گرمی ہو رہی ہے. صوبوں کو اختیارات کے حوالے سے تنازعات, اختلافات, یہ کیوں ہے؟ 18ویں ترمیم تو پارلیمنٹ نے ہی منظور کی تھی نا سر. دیکھیں 18ویں ترمیم کے لیے جو عام تاثر یہ پیش کیا جا رہا ہے, شاید یہ ایک صوبے سندھ کے لیے آئی تھی قانون میں, باقی 3 صوبوں میں 18ویں ترمیم نہیں آئی تھی. 18ویں ترمیم کی وکالت صرف اگر پیپلز پارٹی کر رہی ہے تو یہ چاروں جو ہمارے فیڈریٹری یونٹ ہیں سب کے برابر ہوئی ہے. فنانشلی جو حصہ سندھ کو ملا وہ تمام صوبوں کو ملا ہے. اور دوسری بات کہ 18ویں ترمیم میں 73 کے کانسٹیٹیوشن میں یہ تھا کہ 10 سال کے لیے کنکرنٹ لسٹ آئی تھی اور 83 میں اس کو آٹومیٹک ختم ہونا تھا, مگر کیونکہ پھر آمریت آ گئی تھی اس ملک میں اور وہ کنکرنٹ لسٹ کا خاتمہ جو 73 کے کانسٹیٹیوشن میں ہوا وہ آگے 18ویں ترمیم میں ہوا اور صوبے جو ہے وہ فنانشلی خوشحال ہوئے. ہمارا منطق یہ ہے کہ خوشحال صوبے, مضبوط وفاق. تو وفاق تو کمزور ہو رہا ہے نا, حکومت کہہ رہی ہے اس معاملے سے وفاق کمزور ہوتا ہے. نہیں, ان کا نیریٹو یہ ہے, جو 18ویں ترمیم کا خاتمہ چاہتے ہیں پی ٹی آئی والے, یہ کہتے ہیں کہ کنگال صوبے, مضبوط وفاق. جب تک آپ صوبوں کو خوشحال نہیں کریں گے, صوبے وفاق چھت ہے اور باقی 4 دیواریں آپ کی صوبے ہیں, وہ مضبوط ہوں گے تو چھت مضبوط ہوگی. ٹھیک ہے, آپ کو پوائنٹ ہے. مسرت صاحب, اب پی ٹی آئی کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے اس ترمیم کو ختم کرنے کا, پھر کیوں معاملہ اٹھا رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ ہم بالکل بھی ختم بالکل نہیں کرنا چاہتے, لیکن جہاں پہ چیزوں کے چاہ کر بھی نہیں کر سکتے نا, آپ کے پاس کوئی میجورٹی نہیں ہے. اچھا میری بات سن لیں نا, جو میں کہنا چاہ رہی ہوں. دیکھیں, اگر ایک چیز ہے جس کے بیلنس ہونے کی ضرورت ہے تو وہ جہاں کہیں بھی گنجائش ہوگی اس کی آواز اٹھے گی, اس کی بات بھی آئے گی. جہاں تک میں ابھی بات کر رہی تھی صدارتی نظام کی, اس مائی پرسنل اوپینین, میں نے پہلے بولا میں بالکل بھی اپنی جماعت کو یا گورنمنٹ کے نمائندہ کی حیثیت سے یہ بات نہیں کر رہی ہوں. یہ بات میں نے اپنی پرسنل کیپیسٹی میں کی ہے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ایک چیز
جو مجھے میں اس لیے بات اس کے اگینسٹ نہ کروں کیونکہ میں پارلیمنٹ کے اندر بیٹھی ہوں. یہی تو میں بات کر رہی ہوں کہ جب ہم پارلیمنٹس کے اندر پہنچ جاتے ہیں تو ہم عوام کو بھول جاتے ہیں. ہم وہی سارا کچھ کرتے ہیں جس کا فائدہ ہمیں پہنچتا ہے. ہم نے اس سے بالا تر ہو کے سوچنا ہوگا, ملک کی بہتری سوچنی ہوگی. اور میں بتاؤں کہ دنیا کی بہترین ڈیموکریسی کی ایگزامپلز میں صدارتی نظام بھی آتا ہے. ہاں دونوں نظام آتے ہیں, لیکن جنہوں نے اس کو ٹھیک ریئل سینس میں اپلائی کیا. دوسری بات یہ ہے کہ صدارتی نظام میں بھی عوام ہی اپنا نمائندہ چنتے ہیں, عوام کے مینڈیٹ سے آتا ہے, وہ کوئی بادشاہت نہیں ہے. اور وہاں پہ پھر دوبارہ 5 سال یا 4 سال کے بعد آپ کو عوام کی عدالت میں ہی جانا ہوتا ہے. لیکن اس ملک میں جس طرح سے ایک سٹرونگ فیملی پالیٹکس کی وجہ سے اس ملک کو ایک تو تباہی بربادی ہوئی کہ اگر میں پالیٹکس میں ہوں, ہاں میرے بیٹے کا رائٹ ہے, لیکن وہ اسی سسٹم کے تھرو آئے نا, ٹھیک ہے, وہ آتے ساتھ اس جمپ کر کے اس پوزیشن پہ بیٹھ جائے جس پہ مجھے پہنچنے میں 40 سال لگے. یہ بہت سارے ورکرز کے ساتھ اور بہت سارے اور اہل لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے. ہم نے ڈیموکریسی کو سلطنت بنا دیا. آپ دونوں سیاسی بڑی جماعتوں میں ٹیکس کی رقم نہ ملنے کا بہت زیادہ شکوہ ہے. بلاول بھٹو, وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ کا پیسہ ہر صورت واپس لیں گے. معاملہ کیا ہے؟ وفاق اور سندھ کا تنازع کب حل ہوگا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو صوبہ اپنا ڈیو شیئر مانگتا ہے, یہ تاثر جب اپنا ڈیو شیئر مانگتا ہے, دیکھیں صوبہ جب اپنا ڈیو شیئر مانگتا ہے تو یہ تاثر اس طرح دے رہے ہیں جیسے پیپلز پارٹی ذاتی اکاؤنٹ میں رکھنے کے لیے پیسے مانگ رہی ہے. دیکھیں پہلی بات تو میرے صوبے پہ سب سے زیادہ کرپشن کے چارجز ہیں. اب مثال کے طور پر میرے صوبے میں منی لانڈرنگ کی بات ہے, کرپشن کی بات ہے, پیپلز پارٹی نے تباہی کر دی, یہ ساری بات ہے. مگر میرے صوبے کی جو کاوش ہے, NICVT ہاسپٹل جب صوبے کے پاس نہیں تھی, وفاق کے پاس تھی, کس کو نام یاد تھا کہ NICVT کیا کر رہی ہے؟ پورے پاکستان کے مریض مستفید ہو رہے ہیں فری آف کاسٹ. اور دوسری بات آپ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تھر پارکر سے 660 میگا واٹ بجلی نیشنل گرڈ میں جاری ہے, اور یہ شہید بی بی کا منصوبہ جو 27 سال پہلے تھا, تھوڑی تو اپریسیشن دینی چاہیے. کوئی بھی صوبہ کتنی میگا واٹ بجلی دے چکا ہے یہ کمپیئر کریں. آپ کو اگر صوبہ 100 ہم نوری آباد سے دے رہے ہیں, 760 میگا واٹ, یہ انرجی کرائسس کے دور میں اگر ایک صوبہ آپ کو دے رہا ہے تو اس میں پیسے لگ رہے ہیں نا, اس میں پیسے لگ رہے ہیں. اگر ہم نے کوئی پروگرس نہیں دی ہوئی ہو تو پھر آپ بات کریں. آپ تو ہمیں کہہ رہے ہیں کرپٹ, ہم تو آپ کو دے رہے ہیں 760 میگا واٹ بجلی. آپ تو ہیں بڑے آنےسٹ, آپ نے سارے پیسے اپنے صوبے میں خرچ کیے, آپ نے کتنی میگا واٹ بجلی دی؟ اور ایک ہی منصوبہ BRT کا, اس میں کرپشن کا الزام آپ کے چیف منسٹر کی ٹیم آپ کے سابقہ چیف منسٹر پہ لگا رہی ہے. چلیں ٹھیک ہے سر, بریک پر جانا ہے, اس کے بعد ہم بات کریں گے. نیب پیشوں کے حوالے سے شہباز شریف کی اہلیہ بیٹیوں منسوخ کیے گئے ہیں. پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے کہ فریال تالپور کو پیش ہونا پڑ رہا ہے. اس پر ایک بریک کے بعد بات کریں. ویلکم بیک. نیب پیشیوں کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ تحفظات ہیں کہ شہباز شریف کی اہلیہ بیٹیوں کے سمن منسوخ کر دیے گئے ہیں, جبکہ فریال تالپور صاحبہ ہیں انہیں پیش ہونا پڑ رہا ہے. مسرت چیمہ صاحبہ کیا کہیں گی آپ؟ قمر زمان کائرہ نے بھی احتجاج کیا ہے, کہا شریف خاندان کی طرح پیپلز پارٹی کی خواتین کو سہولیات نہیں دی جا رہی ہیں. فریال تالپور نیب عدالتوں میں دھکے کھا رہی ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے یہ سب حکومت ہی کروا رہی ہے. اچھا, سب سے پہلے تو میں اسے ٹوٹلی ڈس ایگری کروں گی کہ حکومت کروا رہی ہے. یہ تو خیر سے ہر چیز کا الزام حکومت کو ٹھہراتے ہیں, لیکن میں اس میں دو باتیں, اس میں نا دو میجر ڈیفرنسز ہیں. کیونکہ فریال تالپور صاحبہ ایک پولیٹیکل فیگر ہیں, وہ کوئی ہاؤس وائف یا گھر میں بیٹھی ہوئی عورت نہیں ہے. وہ آپ کو پتہ ہے کہ شی از ویری مچ ایکٹیو ان پالیٹکس, یا جو بھی ان کے فالودہ والا اکاؤنٹس یہ وہ ان سب میں. جہاں تک رہ گی بات, انہوں نے بہت زیادہ واویلا مچایا تھا پنجاب میں حمزہ صاحب نے کہ وہ چونکہ گھر میں بیٹھی ہوئی گھریلو عورتیں, آل بعد میں اپنی پریس کانفرنس میں انہوں نے بھی ان کو بزنس لیڈیز ڈکلیئر کر دیا. اور جب میرا تو میں ویسے اس بات سے ایک لحاظ سے ایگری بھی کرتی ہوں کہ پھر اگر وہ بزنس کرتی ہیں حمزہ صاحبہ کی والدہ, اور اتنے بڑے لیول پہ وہ سنا ہے کہ ایشیا کی سب سے بڑی بزنس لیڈی ہیں بقول ان کے بیٹے کی پریس کانفرنس کے, تو پھر ان کو میرا خیال ہے کہ اس میں نیب کے آفس جانے میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے. لیکن نیب کیونکہ انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, ہم اس میں انفلوئنس نہیں کر سکتے, وہ جس کو بلائیں جس کو نہ بلائیں. میرا خیال ہے کہ سوال نامہ ان کے گھر میں بھیجا جانے کا کہا گیا, کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ اس چیز میں سمپتی لینے کی کوشش کی, اس چیز کو اس طرح سے اچھالا کہ جی اب گھروں میں بیٹھی ہوئی بہو بہنیں اور بیٹیوں کو, ماؤں کو یہ لوگ سمن بھیجتے ہیں. لیکن میرا ایک سوال ہے ان تمام لوگوں سے
ان لوگوں کے سمیت کہ جب آپ اپنی گھر کی عورتوں کو، گھر کی بیٹھی ہوئی عورتوں کو کرپشن جیسے شعبے میں انوالو کرتے ہیں، جب آپ ان کے نام پہ فیک اکاؤنٹس بنواتے ہیں، جب آپ ان کے نام پہ فیک اکاؤنٹ سے پیسہ منگواتے ہیں، تو پھر ان کو میرا خیال ہے پھر جانا چلی جائے تو کیا حرج ہے نیب آفس پیش ہو جائیں؟ اور کس حد تک یہ موقف حکومت کا درست ہے کہ کیسز تو انہوں نے نہیں بنائے، پھر حکومت پر الزام کیوں؟ دیکھیں، الزام اس لیے لگتا ہے کہ ڈیلی ٹاک شو میں ان کا ڈس انفارمیشن منسٹر ہو، ان کا ایچ صاحب، اکبر صاحب ہو، یا یہ جتنے لوگ بھی ٹاک شو میں آتے ہیں یہ ڈیفینس کرتے ہیں اور نمائندگی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں نیب کی. تو ظاہر ہے پھر قوم یا ہم سب ان سے ہی پوچھیں گے. نیب کا بندہ تو یہاں نہیں بیٹھا ہوا ہے آپ کے پروگرام میں کہ میں ان سے پوچھوں کہ آغا سراج درانی کو آپ نے گرفتار کیا پنڈی سے، ان کی خواتین کو ہراس کیا 9 گھنٹے آپ نے ایک گھر میں، اور وہاں پر آپ کی صوبائی حکومت موجود ہے، پوری کیبنٹ موجود تھی، مگر ہم نے کوئی قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا. ہم ان سے پوچھتے رہے کہ گھر میں کوئی مرد نہیں ہے، 9 گھنٹے تک خواتین کی منہ میں سگریٹ کا دھواں پھینکا گیا، مگر وہاں پر کوئی پرسان حال نہیں تھا. وہاں پر ڈی جی نیب صاحب یا چیئرمین نیب صاحب جو ہے وہ سائلنٹ تھے. تو یہ جب نمائندگی کریں گے تو ہم ان سے ہی پوچھیں گے. اور دوسری بات، جہاں تک خواتین کی بات ہے یا فریال طاہرپور صاحبہ کی بات ہے، دیکھیں بزنس میں نام یو اے ای میں کس کی پراپرٹی نکلی، اب جب میں بار بار چلو میں نام نہیں لیتا احتراماً، مگر سلائی مشین، پیسوں والی سلائی مشین کس کے نام کی ہے؟ نیو جرسی میں. آپ تو ڈھونڈنے گئے تھے زرداری صاحب کا، آپ تو ڈھونڈنے گئے تھے زرداری صاحب کا پلیس، وہ نیب میں کیوں نہیں آتے؟ وہ نیب میں کیوں نہیں آتی؟ وہ خواتین آپ کی ہیں اس لیے وہ نیب میں نہیں آتی. وہ دوسری خواتین آئیں گی. یہ جو ڈسکریمنیشن ہے، بھائی ان کے آج بنے اور اپنے بھائی کے دور حکومت میں وہ جا کے کورٹس کی پیشیاں بھگت رہی ہیں. آپ لوگوں کو یہ بے بنیاد الزامات جب لگاتے ہیں تو عوام آپ کو کہتی ہے کہ شیم آن یو پیپل. اس کی وجہ یہ کہ آپ فریال طاہرپور سے کسی اور اس ملک و قوم کی بیٹی کو نہیں ملا سکتے. آپ یہ بزنس لیڈیز، آپ لوگوں کا جو کاروبار اور جو دھندا ہے اس کو سارا زمانہ سمجھتا ہے، اس ملک کے 18 کروڑ عوام سمجھتے ہیں. اور جہاں تک بات رہ گئی، ہاں اگر ہماری گورنمنٹ میں علیمہ خان صاحبہ کو، اگر میں نے ان کو کبھی ڈیفینڈ کیا اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کبھی انفلوئنس کرنے کی کوشش ہو تو نیب اور آپ کے کورٹس کے ادارے باہر بیٹھے ان سے جا کے پوچھیں. اور ہاں اگر ہمارے اوپر کوئی کیسز ہیں، آپ جائیں، آپ سندھ میں سندھ کے جو نیب کا ادارہ ہے اس کے اندر آپ ہمارے اوپر کوئی کیسز نکالیں. آپ پختاول، بلاول اور فریال طاہرپور سے کسی دنیا میں، میں کہتی ہوں کہ ایون شریف خاندان کی عورتوں سے بھی کمپیئر نہیں کر سکتے جو لوٹ مار کا بازار آپ لوگوں نے گرم کیا ہے. اور ہم اپنے دور حکومت میں کسی کو ڈیفینڈ نہیں کرتے. جب آپ سے کرپشن کا پوچھا جب آپ کو ایک چوری کی ہوئی ہے، چلیں آپ ٹھیک ہے. عادل جھانگا صاحب اور مسرت چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھیں. آپ دونوں کا بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام آپ نے دیکھا، نان ایشوز پر بحث زیادہ ہو رہی ہے، اس بات کو تسلیم کرنا پڑے گا. وقت کا تقاضا یہ ہے کہ لیجسلیٹرز آگے آئیں، قانون سازی کریں، مسائل کا حل نکالیں. یہی ملک کی زیادہ ضرورت بھی ہے اور وقت کا تقاضا بھی ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.